अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मजहर अहमद है और मेरा नाम प्रशांत कुमार है। आज की वीडियो का नाम है, बताओ जल्दी। कुरान किताब इलाही। ठीक दोस्तों, है, ये वीडियो इंजीनियर अली मोहम्मद मिर्ज़ा की है और इसमें बहुत ही ऐसी अच्छी बातें बताई गई हैं जो हमारे जीवन में काम आने वाली हैं, जिनकी जानकारियां हमें नहीं हैं। तो दोस्तों, रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को शुरू से एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। इसी के साथ ही टाइम ख़राब ना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए, ये है हमारी वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, और अल्लाह आपको लोगों के शर से बचाएगा। यानी लोगों के डर से या लोगों के नाराजगी के खौफ से आपने हक बात कहने से नहीं शर्मा। मतलब लोगों के बारे में नहीं सोचना। बुखारी मुस्लिम में तो यहां तक आया, अम्मा आयशा कहती है कि हुजूर इस्लाम तो हक बताने में कोई बखील नहीं थे। अगर आपने कुरान से कोई आयत छुपानी होती तो सूरह तहरीम की आयत वो छुपा लेते, जो नबी इस्लाम की बीवियों के हवाले से वह नबी इस्लाम ने अपने ऊपर शहद हराम कर लिया था। लेकिन आपने तो अच्छा, हमारे यहाँ पे बरेलवी मकतब के लोग और अहले तशय्यो ये समझते हैं कि कुरान की वो आयात जिनमें अल्लाह ने अपने नबी के ऊपर बज़ाहिर गुस्सा फरमाया है या गजब का इजहार किया है, ये गजब पंजाबी वाला नहीं, अरबी वाला, नाराजगी का, इन आयात का दर्स देना ही हराम है, बार शरीयत के शुरू में लिखा है। हालांकि हमारे पास सबसे बड़ा सबूत कि इस कुरान का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं बल्कि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है, वो आयात हैं जिन आयात में नबी इस्लाम के साथ इस लेवल की गुफ्तगू हुई है। कुल इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम। नबी तुम फरमाओ कि अगर मैंने भी अपने रब की नाफरमानी की तो बड़े दिन का अजाब मुझे भी आ पकड़ेगा। सर, ये अगर किताब रसूलुल्लाह ने खुद लिखी होती तो अपने बारे में ये आयत लिखते? सही बात है। अगर ये रसूलुल्लाह ने खुद किताब लिखी होती तो कुरान में ये आयत होती, कुल अराइतुम इन अहलकनी अल्लाहु व मन मअया रहमना। नबी तुम फरमाओ कि अगर अल्लाह मुझे हलाक कर दे या मेरे साथियों को, सही बात है, तो बताओ काफिर किस जोम में उनको अजाब से कौन बचा सकता है? कुरान में ये आयत होती सूरह बनी इसराइल की, क्या नबी करीब था कि तुम भी काफिरों की तरफ झुक जाते अगर हम तुम्हारा दिल मजबूत ना करते, और अगर ऐसा हो जाता तो हम तुम्हें दुनिया में भी दुगना अजाब देते और आखिरत में भी हमारे अजाब से नबी तुम्हें बचाने वाला कोई ना होता। ये आयत सूरह बनी इसराइल में होती अगर इस किताब का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह होते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सूरतुल हाका में ये आयत होती कि अगर ये नबी अपनी ख्वाहिश नफ्स से कोई बात बयान कर दे जो हमने इनकी तरफ वही नहीं की है, तो हम इनका दायां हाथ पकड़ के इनकी शाहरत काट दें और कोई तुम में एक भी ऐसा ना हो जो हमें रोक सके और नबी को बचा सके, हम इनकी शाहरत काट दें। इतनी सख्त आयात कुरान की। फिर आया कि ए नबी, तुम्हें तो कोई उम्मीद नहीं थी कि तुम्हारी तरफ अल्लाह की तरफ से वही नाजिल होगी, ये तो हमारा फजल है, हम चाहे तो इसको लेके भी जा सकते हैं। इतनी सख्त। सूरतुल अहकाफ में ए नबी तुम फरमाओ मैं कोई नया रसूल नहीं हूं, मुझसे पहले भी और रसूल गुजरे और मुझे तो यह भी नहीं पता कि खुद मेरे साथ क्या होगा। इतनी सख्त आयात। ये वो सारी आयात जिनके ऊपर बैन है ना, ये सारी आयात वो हैं कि जो जस्टिफाई करती हैं कि ये इस किताब का राइटर मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं है बल्कि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है। इन्होंने जब ये बैन कर दिया आयात तो इन्होंने काफिरों को किस मुंह से जाके जस्टिफाई करना है कि ये अल्लाह की किताब है? वो तो सारी आयात पढ़ना ही गुस्ताखी है। ये तो आयत पढ़ने वाला खुद अपने ऊपर 295C लगवा लेगा। अगर ये कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल ना हुआ होता, नबी इस्लाम ने खुद लिखा होता, तो ये जो आयत मुबारक है, नबी तुम फरमाओ कि सूरतुल अराफ के अंदर ना तो मैं गैब जानता हूं, अगर मैं गैब जान लेता तो खैर कसीर जमा कर लेता, ना मैं तुम्हारे नफे का मालिक हूं ना तुम्हारे नुकसान का, मैं तो खुद पाबंद हूं उस वही का जो अल्लाह की तरफ से की जाती है, मैं तो डर सुनाने वाला हूं। अगर नबी इस्लाम ने किताब लिखी होती तो उसमें यह आयत होती, हर जगह अपने मामले को डिस्कस। इस तरह सूरतुल अज़ाब में तो हुजूर की पूरी आइली जिंदगी डिस्कस हुई है।
کہ نبی جو ہیں شرماتے ہیں، تم سے بات نہیں کرتے، تم نبی کے گھر جا کے بیٹھ جاتے ہو، اور ان کی بیویاں جو ہے وہ دیوار کی طرف منہ کر کے بیٹھی رہتی تھی کہ اب مہمان نکلے تو ظاہر ہے گھر ہی اتنا تنگ تھا، تو یہ نبی تو شرم محسوس کرتے ہیں لیکن اللہ نہیں شرماتا. تو جب یہ ہو تو نکل جایا کرو یہاں سے. ہر معاملے کے اندر، حتیٰ کہ آپ کی بیوی پہ تہمت لگی تو آپ نے قرآن کی وحی کا نازل ہونے کا انتظار کیا، سورۃ النور کا، ورنہ اپنی بیوی کے بارے میں ڈسکشن قرآن کے اندر آ جاتی. یہ ساری وہ آیات ہیں، کوئی ایک نہیں ہے جو تو جان چھڑا لو، ساری یہ سینکڑوں میں آیات ہیں جن پہ 295C لگتی ہے، جو ہم نے تعلیمات اپنے بابوں سے ریجیکٹ کی گئی ہیں ہمارے اندر. ہاں قرآن کے مقدمے میں فٹ ان بیٹھتی ہے. تو پھر سر ہم کیوں نہ کہیں کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور، کتابوں کا خدا اور ہے، بابوں کا خدا اور، کتابوں کا نبی اور ہے، بابوں کا نبی اور. مانتے تو اسی خدا اور نبی کو ہیں لیکن ان کوالٹیز کے ساتھ نہیں جو قرآن میں آئی ہیں، بلکہ ان تعلیمات کے ساتھ جو ان کے باپ. اچھا یہ بھی نہ سمجھیے گا کہ انہوں نے نبی الاسلام کے بارے میں یہ چیزیں ڈسکس کرنے کو اس لیے گستاخی قرار دیا کہ ان کو کوئی حضور کے ساتھ عقیدت تھی. نو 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 نو، انہوں نے اپنی ساری چیزیں چھپانے کے لیے کیا تاکہ ایک ڈاکٹر سیٹ ہو جائے نا. تو وہ پھر کہتے ہیں دیکھیں صحابہ کا پیر تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمہارے استاد اور پیر ہم ہیں، تو جس طریقے سے آپ صحابہ ان کے ساتھ بیہیو کرتے تھے تم نے بھی اسی طرح بیہیو کرنا ہے. کتابیں لکھتے ہیں، پیری مریدی کی بنیادی شرط ہے کہ آپ نے پیر سے خلاف شرع کام بھی دیکھا نا، بولنا کوئی نہیں. وہ اپنی لائن سیدھی کر رہے ہوتے ہیں. تو قرآن تو نہیں کسی کو لائن سیدھی کرنے دیتا، قرآن تو بالکل ننگی تلوار ہے. قرآن تو کہہ رہا ہے کہ اے نبی تم فرماؤ، میں تو خود سورہ یونس کے اندر کتنے سخت الفاظ ہیں کہ اے نبی تم ان سے فرماؤ میں اتنا عرصہ تم میں رہا ہوں، کیا تم نے مجھ سے پہلے کوئی ایسی بات سنی تھی؟ نہیں، میری زندگی ایک کھلی کتاب ہے، میں کوئی شاعر نہیں ہوں، میں کوئی فلسفی نہیں ہوں. اچانک مجھے کیا ہوا ہے کہ میرے پہ ایسا کلام نازل ہوا ہے کہ تمہارے شعراء بھی پریشان ہو گئے. تو میری پاسٹ کی زندگی اس بات کا ثبوت ہے کہ میری زندگی میں کوئی ایسی ریاضت موجود نہیں تھی کہ جس کا رزلٹ یہ نکلتا کہ ایسی کتاب میں اپنی طرف سے اتنا عرصہ تم میں رہا، اور اگر اللہ نہ چاہتا تو میں تم پہ تلاوت نہ کرتا. میں تو خود پابند ہوں اس وحی کا کہ جو میری طرف نازل ہوئی. اور پھر ساتھ وہ آیت آئی ہے جو سورہ یونس میں بھی آئی، سورہ الانعام میں بھی آئی، سورہ زمر میں. قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم. اے نبی یہ ساری باتیں کرنے کے بعد ان سے فرماؤ میں تو خود ڈرتا ہوں اس بات سے کہ اگر میں نے بھی اپنے رب کی نافرمانی کی تو بڑے دن کا عذاب مجھے بھی آ پکڑے گا. تب باب شاہی کوئی نہیں پڑھنا ہے نا جملہ ہے. ہاں فرقوں کی دکانیں بند، the damage has been done. تو دوستو کیسی لگی یہ ویڈیو؟ اس ویڈیو میں ہم نے بہت کچھ ایسی باتیں جانی جنہیں ہم نہیں جانتے تھے. اس ویڈیو میں ہمیں پتہ چلا کہ قرآن میں بہت ساری ایسی آیتیں ہیں جو کہ اللہ نے خود نازل کی ہیں، نہ کہ کسی نے لکھی ہیں اس کو. تو دوستو ایسی ہی انٹرسٹنگ ویڈیو دیکھنے کے لیے بنے رہیں ہمارے ساتھ. اسی کے ساتھ ہی ہم ودا لیتے ہیں.